You have to memorize. You don't have to go back. You can keep going. So यहाँ से आगे आप करें मीम ضمة ثا شدة مث ثا فتحة ألف سكون ثا. If now So you don't have to go back. you don't have to. But if you want to now connect everything together for a while, तो फिर आप इसको यहाँ तक ला सकते हैं. مَطَّارِقُ النَّجْمُ الثَّا, and then complete the rest. Okay, this I need to work on. So mim dhamma tha shadda muth tha fatha alif sukun tha mutha qaf kasra qi. You can't say the chunk out from in the middle. Mutha नहीं बोलेंगे आप, क्योंकि वो आपने हिजा कर लिया. अगर आपने बोलना है तो फिर आप पीछे से लाएंगे पूरा. मत्तारिकुन नजमु tha. अच्छा मत्तारिकुन नजमु tha qaf kasra qi. अब ये कहाँ से करूँ? Finish. Ba dhamma. Finish. قاف كسرة قي با ضمة بو ثاقبو. नहीं? No, not sakibu. No, you're not. How do you know when to stop and continue on the next one? Very easy. Allah is giving you easy के 13 के बाद आपको पूरा पीछे जाने की जरूरत ही नहीं है. तो आप बस करते जाएं हिजा और एंड में आके. तो आप words के बीच में मतलब word एक कह दें फिर उसको भूल जाएं. You have to practice on those phrases, those chunk, and you know like which part. नहीं कह सकते. अगर आप where you can stop. Any time you have to pronounce it, you have to get connected the pronouncement. You have to come from the beginning. You cannot just say in the middle थोड़ा सा portion. Anytime. लेकिन अगर मैं एक word को pronounce कर रही हूँ तो उस word को मैं तोड़ू ना या उसको जोड़ू ना next word से, right? हाँ, हिजा आप करते जाएं, लेकिन anytime if you want to say it out, then you have to start from the beginning. Okay? मतलब बस हिजा करते चले जाएं till end तक करके फिर पूरा रवानी से पढ़ते हैं ना, ये कहना चाह रही हैं. Okay. एक बार करके बताए ना सिस्टर जवेरी आप उनको. हाँ, एक बार प्लीज डेमोन्स्ट्रेट कर दें. लंबा है. मीम फतहा ता शद्दा मत ता फतहा अलिफ सुकून ता मत ता रा कसरा री قاف ضمة نون شدة قن نون فتحة جيم سكون نج ميم ضمة ثا شدة مث ثا فتحة ألف سكون ثا. Now I don't need to, but just if I feel like कि मुझे टोन भूल नहीं रही हो तो मैं यहाँ पूरा स्टार्ट से यहाँ तक आऊँगी. मत्तारिकुन नजमु tha नजमु tha قاف كسرة قي با ضمة مطارق نجم ثاقب. Gotcha. جزاك الله خيرا. चलिए अब अगली कौन करेगा? ये हिजा के साथ आता है विदाउट हिजा आता है? ये मतलब किसी भी वक्त आ सकते हैं. द बेस्ट पार्ट अबाउट दीज थिंग्स आर कि जब आप कुरान की तिलावा में जाते हैं और आप स्टक हो जाते हैं कहीं पे, so then this helps, this technique helps to unlock कि कहाँ से कैसे बोलना चाहिए था हमें. So that's the whole. The hijra really helps to get the tone. Yes, alhamdulillah. So as long as we have the ingredients right, जैसे हुस्ना भाभी आपने ना वो जो short vowels की मतलब है ना वो हमारी क्लियर हो जाएगी तो फिर वो सारा put together easy हो जाएगा. 3 और 4 इंशाल्लाह. 4 and 5. 3 में तो मद है ना. 4 and 5 जो है 4 and 5. हाँ जी, हरकत जो है हरकत और तनवीन. चलिए ले लें हुस्ना भी इसको ले लें. ये वाला वर्ड आपकी टर्न. आपकी टर्न. मैं हिज्जा. अच्छा तज़ीन की टर्न है. गो अहेड जी. With hijra, right? Or without कर दो. जो दिल करे. Okay. देखिए वर्ड मीम whispers of the shaitan. Allah subhanahu wa ta'ala protect us. इंशाल्लाह. मीम कसरा नून सुकून मिन शीन फतहा रा शद्दा शर रा कसरा लाम सुकून रिल मिन शर्रिल वाव फतहा सीन सुकून वस वाव फतहा अलिफ सुकून वा सीन कसरा लाम सुकून सिल मिन शर्रिल वसवासिल खा फतहा नून शद्दा खन नून फतहा अलिफ सुकून ना सीन कसरा सी मिन शर्रिल वसवासिल खन्नासी. अल्हम्दुलिल्लाह. इसमें सीन पे सुकून पे आप टाइम देना चाहते तो दे सकते थे थोड़ा सा. मिन शर्रिल वसवासिल खन्नासी. ठीक है. वसवासिल वो टोन है ना जब ये we practice with Sheikh's tone so much.
इतनी जबान पे Got used to. एक दफा पढ़े विदाउट हिजा, एक दफा दोबारा से Don't raise Okay. من شر الوسواس الخناس. ब्यूटीफुल आंसर माशाल्लाह. ये हमने कर लिया राइट. الدرس الخامس عشر भी we did it आज. الدرس الخامس عشر تدريبات على الشدتين في كلمة. तो चलिए पहला वाला कौन किसी से सोचना कि आपकी टर्न है. बस इसमें वही चीज है, सिर्फ ये कि आपने इसको ब्रेक नहीं करना, दोनों को करते जाना है. ये लेसन कहाँ किए थे क्लास में आपके? आज किया था. No, we didn't do this one today. तो भी अगला We नहीं stopped नहीं आज there. नहीं हुआ. चलिए फिर आज यहाँ तक हम रखते हैं इंशाल्लाह 14 तक. तो कोई और किसी का कोई क्वेश्चन या एनीथिंग? सिस्टर जुवेरिया, कैन यू चेक माय रॉ प्लीज? जी बोले. अभी यहाँ देखिए रॉ कहेंगे या फिर आई डोंट नो रॉ की मखरज क्या है? कैन यू से द मखरज कहाँ है एग्जैक्टली? रॉ आपके ऊपर जैसे मतलब जो मतलब ये अगर टीथ है ना तो उसके नीचे टच हो रहा है और सेंटर में से उसके थोड़ा सा एक होल सा क्रिएट होता है जहाँ से आवाज एग्जिट करती है. थोड़ी सी ओपनिंग है सेंटर में से रॉ के अंदर. अल आप कहते हैं ना अल, तो पूरी पेस्ट हो जाती है टंग ऊपर और आवाज साइडों से जैसे जाती है, लेकिन रॉ में आवाज सेंटर में से जाती है. एक छोटा सा मतलब प्लेस क्रिएट होती है जिसके बीच में से रॉ की साउंड जाती है. So for example, when I say where is the tongue? ऊपर और ऐसे टब की फॉर्म में जैसे, यानी कि साइडें ऊपर लगती हैं, सेंटर में से थोड़ी सी जगह होती है जिसमें से हवा जा रही है. इसका आप देखेंगे नहीं the thing you said. ये कहो शाजी अन अर जो तकरीब नून और रॉ करीब करीब है ना. अन करो तो वो जहाँ जबान टच हो रही ना उधर ही पास में है. अन अर यस. बट में तकरार ज्यादा हो रही है फिर अर. हाँ तो रोकना है ना रॉ को पहले तो वो अर. Is it heavy enough though? अर. Can I comment first? नहीं है. हाँ बोलो जरूर. अगर हमने अर को इंग्लिश में लिखना है तो हम लिखेंगे ARR फॉर एग्जाम्पल. तो बजाय इसके कि हम ARR पे रुके, हमने AR पे रुकना है, बस उतना ही लाइट हो. AR पे रुक जाओ बस. आर, दैट्स इट. और जबान को हैंग करें. उसके बाद जब टच हो जाए ना पैलेट को तो फौरन नीचे उतार लें. आर हैंग कर दें उसको, जैसे वो बीच में सस्पेंडेड है, ऊपर टच करके फौरन नीचे आ जाना. आर पर फिर तवस्सुत नहीं हो रहा है. अगर मैं जल्दी से नीचे ला रही हूँ तो फिर आई कैन नॉट डू तवस्सुत. और you have to do tawassut also, right, on that? Practice a little bit more on it. You'll get at that point, inshallah. Inshallah. Raw. आप ARR कह रहे हो. ARR आपने पहले आर पे रुक जाना है. और Say any lesson title. Darsul. الدرسul الدرس الأخير. الأخير. در. الدرسul أخير. الدر را ري. Depending on who is taking the test. Sometimes. را رو ri ar. It's the closest to al में जैसे सिस्टर वेयर कह रही थी कि your तीनों आसपास ही हैं. अल में जो है टंग कंप्लीटली टिप टच हो रही है ऊपर. रॉ में थोड़ी सस्पेंड करनी है. ये आप लोगों को नजर आ रहे हैं यहाँ पे? अच्छा एक मिनट. I hope they are also done. Let me just send a message. अच्छा ये आपको नजर आ रहा है कि ये लाम के ऊपर है. लाम मुफक्कम और मुरक्कक तो दो उन्होंने दिए है ना, क्योंकि लाम की किसी टाइप पे हैवी होता है, लाइट होता है. बट अगर आप इसकी लोकेशन देखेंगे तो अल वही टीथ के पीछे जगह है, ठीक है, जो लाम की सिचुएशन में. फिर आप इसको यहाँ पे देखें कि नून वही जगह है उसी के पीछे. अन
un, you can feel it along then side. ra. ٹھیک ہے. اور اب اگر آپ را پہ آئیں تو اس کی وہی اسی کے پیچھے ہی جگہ ہے اس کے لیے بھی, لیکن اس ڈائگرام میں آپ دیکھیں گے تو دیر از نو ڈفرنس. مطلب را کے لیے ہیوینس کے لیے بیک لفٹ ہوگی, لائٹ کے لیے نہیں لفٹ ہوگی. لیکن جب یہاں پہ آپ اس امیج میں دیکھتے ہیں تو میں آپ کو جو بتانے کی کوشش کری تھی کہ آواز کے لیے یہ آواز کرو ہوتی ہے, یہ جو مطلب ٹنگ ہے نا تھوڑا سا کرو ہو جاتا ہے, تو بیچ میں سے آواز نکلتی ہے. لام میں یہ ساری جگہ کور ہوگی, نون میں یہ ساری جگہ کور ہوگی, لیکن ار میں یہ ٹب سا کریٹ ہوتا ہے جہاں سے آواز آپ کی فلو آؤٹ کر رہی ہے. ٹھیک ہے, از دس کلیئر؟ Sorry, if I say ar, جی is it heavy enough? دوبارہ سے بولیں. Ar. تھوڑا سا اور ہو سکتا ہے, مطلب یہ ہمارے شاید حوالے سے شاید تھوڑا سا ہو, لیکن ان لوگوں کے حوالے سے تھوڑا سا وہ اور چاہتے ہیں ہمارے اس سے نا پروننسیشن میں. And where is the ear one? Ear. ایئر کے اندر یہ آپ کی بیک جو یہاں پہ اس کے اوپر آپ کو اگر نظر آ رہی ہے نا, یہ بیک, the back is not lifted. The whole heaviness and lightness is created by the lifting of the back. تو اس میں یہ بیک لفٹ نہیں ہو رہی آپ کی. But the front tip of the tongue is still touching the same location. Same location, same location. Same location. اگر آپ اس میں بھی دیکھ لیں, لام کے اندر بھی دیکھ لیں, اللہ and اللہ مطلب للہ, اور اللہ کے اندر سیم اگر آپ یہاں پہ دیکھیں تو وہ ہیوی اور لائٹ کو آپ کو انہوں نے دکھایا نا کہ صرف اس کی لفٹنگ آف دا ٹنگ سے کریٹ ہو رہی ہے, نتھنگ ایلس. ٹھیک ہے. لام کے اندر جیسے آپ نے یہ دیکھا نا کہ یہ پوری جگہ ٹچ ہو رہی ہے, everything is connected. but را کے لیے you have this exit یہاں سے جہاں سے آواز exit out ہو رہی ہے, اور یہاں پہ آپ دیکھ لیں کہ صرف ٹنگ کے بیک سے ساری heaviness and lightness create ہوتی ہے. ٹھیک ہے. یہ لام is مرقق which is light and this لام is heavy. Same thing for را مرقق and را heavy. Same thing. تو جب آپ کہیں گے And Sister Javeria, sorry, please continue. نہیں آپ بولیں. I was having issue with noon, and when I'm giving that lesson, the sister is telling that noon is very heavy. Noon, that's how it sounds like, and I've been just doing noon. I don't know, and how to make it noon. Just darsul awal. I'm stuck on there on noon, like. نون کو ڈائٹنگ کرا لیتے ہیں, تھوڑا سا لائٹ ہو جائے گا انشاءاللہ. Like it's not dieting, it's gonna be like. کیا حال ہے آپ لوگ کا, ہو گیا کمپلیٹ ٹائم ابھی؟ جی Rumana, I had the same issue with noon, and I worked a lot because I would do heavy and gunna both together. Like I would literally do noon like that. So what I started doing was first just say ooh, only practice ooh, and making that tongue flat. Ooh. Yeah, don't scare your kids that way, Rumana. Ahmad will cry. اس میں one more thing, Rumana, جیسے if you see like you know what's happening with me also کہ میم کے اندر جیسے میرا ہیوی آ رہا تھا, تو یہ جو نوز کو سیلف ایگزامینیشن ہے نا اس سے بھی آپ کا وہ کلیئر ہوتا ہے. So when I was saying G, there is no articulation of sound. G, everything is pretty clear. But as soon as I say me, you hear that? Me, it starts coming back in. So same thing آپ نون کے ساتھ بھی ایسے کر سکتے ہیں, نون. So it just have to be a clear flow of sound coming out. ٹھیک ہے. تو آپ پہلے find something which is light. اگر آپ کا لو is normal تو لو سے لے لیں, لو سے پھر نو پہ آ جائیں, لو, then eventually that will work out inshallah. And the issue is like sometimes I can make that sound, but there's no warranty that it will come next time also. So noon, nunna, like so many things. Alhamdulillah. چلیے انشاءاللہ like اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس ایک لیٹر پہ ڈبل ریوارڈز ہے. اوکے. اور الحمدللہ think about you can talk. اچھا میں I want to tell you something. My bhabhi's mom, she is in the hospital right now
And Oh. I was talking to her husband today morning. تو وہ بتا رہے تھے کہ the fluids get in her body and they are not released. So when the fluids are not released, they get to the brain somehow, and then her talking is not comprehensible anymore. Like you can't even understand what she's saying. So سبحان اللہ کہ اس وقت میں اور آپ کوئی بات کر رہے ہیں اور ہم ایک دوسرے کو سمجھ پا رہے ہیں یا ہم کچھ کہہ رہے ہیں and we are able to understand. So I was asking him کہ is that Alzheimer کہ she's forgetting or what's happening? So they were saying کہ نہیں fluids بھر جاتے ہیں, so she can't, like whatever she's saying we don't know what she's saying and she doesn't know what she's saying, and then all the nerves are gone. تو پھر جب انہوں نے مطلب hospitalized کیا, then they had anemia, مطلب انیما دیتے ہیں, then it's released, the fluids are released جو کڈنی میں اور اس میں پانی کریٹ ہو جاتا ہے, then she starts coming back to senses. تو مطلب think about it, sometimes it's very easy to start thinking کہ oh my god مجھ سے یہ نہیں ہو رہا یا یہ نہیں ہو رہا, لیکن سبحان اللہ any one letter that's coming out of our mouth is a huge mercy of Allah subhanahu wa ta'ala. It's a huge mercy. So do not مطلب fall into the traps of shaitan. جو آ گیا ہے لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ, Allah will increase you. ٹھیک ہے, so انشاءاللہ آمین آمین. every day if we learned one letter, حسنہ بھابی فتحہ, then we are happy, right? انشاءاللہ. Every day we just get one. کلاس میں 2 دن سے بیچاری ایک سسٹر روز آتی ہیں, شاہین گئی, شاہین ہے نہیں ہے شاہین چلی گئی. شاہین بھابی نے ہاں سجدے کا کھانا رکھا ہوگا چولہے پہ. شاہین بھابی تو وہ 2 دن سے روز آتی ہیں. آج بھی وہ ناراض ہو کے جا رہی تھی کلاس میں سے نا, غصہ ہو گئی تھی وہ. کہہ رہی تھی کہ تم مجھے, ان کو ٹیچر کو کہہ رہی تھی کہ تم مجھے ہر چیز پہ روکتی ہو. تو میں نے کہا مجھے دیکھو میں تو میں بھی اسی میں ہوں, لیکن ناراض ہی ہو گئی. Zarina can share, maybe Zarina you want to share that one point we were talking earlier about? When you feel like that everybody knows around you and you don't know anything, what should we do at that time? پتا نہیں, ایسے لگ رہا ہے کہ سبھی کافی ایکسلنسی لیول پر ہے میری کلاس میں, اینڈ آئی ایم لیکنگ بیہائنڈ. ایسے کچھ تو عجیب سا فیلنگ آ رہا تھا, پتا نہیں. اور کچھ کافی سارے عرب بھی ہیں اس میں. تو میں نے آپ کو کیا کہا تھا اس کے بارے میں؟ ہاں, تو آپ نے وہی کہا نا کہ ان میں آپ اپنے اوپر والوں کو دیکھو, اور تو بے شک اس کی طرح کرنا چاہیے. وہ میرے لیے ایک دوبارہ سے یہ تھا کہ ریوائز ہو گئی یہ چیز جو پہلے ذہن میں تھی. الحمدللہ. اگر آپ دیکھیں نا کہ ہمارے ارد گرد وہ لوگ ہوں جن کو مطلب نہیں آ رہا اور ہمیں سب سے اچھا آ رہا ہے, تو پھر انسان کے اندر ایک تکبر بھی آ جاتا ہے اور انسان کی ہمبلنس ختم ہو جاتی ہے. تو زرینہ کو میں یہ کہی تھی, میں نے کہی اللہ کی اتنی بڑی نعمت ہے کہ آپ عالموں کے بیچ میں بیٹھ جائیں, کہ جن کو آتا ہے, اور آپ ان کے بیچ میں بیٹھ کے یہ اس سوچ کے ساتھ بیٹھیں کہ اللہ مجھے بھی سکھا دے, اللہ تو مجھے بھی دے دے, اور اللہ میں رائٹ. اور میں اسی لیے آپ کے ساتھ آ گئی ہوں آج. میں اسی لیے روز آپ کے ساتھ میں اسی لیے آپ کے ساتھ روز آ گئی, کیونکہ عالموں کے ساتھ بیٹھ کے اللہ میرے پہ کوئی اثر ڈال دے. It's really nice, Sister Javeria. لیکن بہرحال یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں, اس کی اصلاح ہم نے کرتے جانا ہے. جیسے ایک بار جو ہماری کلاس میں جیسے سسٹر رفت جو میں اس سے بات کی تھی نا, کہ ہم کہتے ہیں کہ اور مجھے ایسے لگتا ہے نا کہ جب وہ لوگ پڑھتے ہیں تو ان میں اس قدر فاسٹ اور اتنا اس سے پڑھ رہے ہیں کہ ایسے لگتا ہے کہ شاید یا تو پھر دوسری تیسری مرتبہ کر رہے ہیں, یہ پتہ نہیں, کچھ سمجھ نہیں آتا. اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ آج صبح مائی فیملی وی لاسٹ another of my cousin in فیصل آباد. So she just went in her own grave. Nobody went in her grave. کوئی بھی نہیں ان کے behalf پہ ہوگا وہاں پہ ممکن نکی کو جواب کرنے کے لیے. تو اس کا جواب تو ہمارے پاس فرسٹ جز کے آخر میں آ جاتا ہے, لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت, رائٹ. اور اس وقت رات کو سونے سے پہلے سورہ بقرہ کی 2 آیات جو ہمیں سفائز کر جاتی ہیں وہ یہی ہے کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا. اللہ کو پتہ ہے کہ کس کی وسعت کہاں تک ہے نا. تو یہ دنیا کے ایگزام یا دنیا کا اجازہ از ون تھنگ, لیکن اللہ کی نظروں میں دیکھیں اللہ کو بہت پیار آتا ہے ان لوگوں پہ جو کوشش کرتے ہیں, جو لوگ ہاں مشقت زیادہ اٹھاتے ہیں پڑھنے میں, رائٹ. یہ تو as long as we are working, that's what it is. لیکن کمپیئر نہیں کرنا اپنے آپ کو, بس چلتے جانا ہے. ہاں یہ بات ہے, اپنے آپ کو ہم سب کا کسٹم میڈ ٹیسٹ ہے. نہیں, میں تو
इस वक्त कंपेयर तो नहीं कर रही हूँ बट पता नहीं वो एक होता है ना कि जब हम पढ़ रहे हैं तो मुझे ऐसे लग रहा है कि पता नहीं मेरी गलतियाँ ज्यादा हो रही है, मैं फर्स्ट टाइम कर रही हूँ तो वो अचानक से वो जो होता है ना एक कॉन्फिडेंस लेवल थोड़ा सा ये माइंडसेट आपको इसमें निकालना पड़ेगा कि मैंने अपने आप को मतलब ना, यानी कि दो रिसोर्स हमने कहा है ना, दो लोग नहीं सीख सकेंगे, एक वो जो मतलब यानी कि शाय बहुत हो जाए या एक जो प्राउड हो जाए, वो दोनों ही नहीं सीख सकेंगे, राइट। तो मैं अगर जैसे बैठती हूँ, मैं कहूँ मुझे तो ऑलरेडी मेरा एग्जाम क्लियर है, मैंने तो अब ऐसे ही बैठना है, तो फिर मुझे भी नहीं आएगा कभी भी, मैं वो मिस्टेक्स करती हूँ जो मतलब नहीं कोई कर रहा। तो दोनों तरह से हमने बस हम्बल होके आजिज होके अल्लाह के सामने बैठे और अल्लाह से बस मांगे, और जहाँ के ये सांस हो वहाँ पे अल्लाह से ही कह दें कि अल्लाह आपने यहाँ बिठाया, आप ही करा दें, हमारी तो कोई तो औकात नहीं है, अल्लाह आप ही करा दें, राइट। नहीं, और जरीना को तो मैंने अभी बोला है कि पहले दिन में और आज में जमीन आसमान का बहुत फर्क फर्क है। है, जरीना पहले खुद पता है, जरीना को बहुत जरीना फर्क कहाँ है। से चली है वहां से तो बहुत फर्क है। तो मतलब मैंने यानी कि नहीं, मुझे शुक्र आज के टीचर ने भी यही कमेंट दिया कि फर्स्ट डे से अभी तक में और मेरी अल्हम्दुलिल्लाह वन पीस ऑफ अल्हम्दुलिल्लाह एडवाइस टू काफी ऑल ऑफ अस इज इम्प्रूवमेंट कि है, इन बट सारी बातचीत के बजाय से बेहतर है कि हम एक लेसन को 2 दफा और दोहरा लें ठीक है। अगर हम genuinely we want to really want to excel, so we have to spend our time with these words, listening to the sheikh and repeating it rather than इन thoughts को ऑनर करते रहना, ठीक है। तो इसलिए इन चीज़ों को छोड़ के इंशाल्लाह हम लोगों ने कोशिश करनी है कि मेजॉरिटी टाइम हम इन चीज़ों में देखें, इमेजेस देखें, उसमें देखें, और रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लामा फ़क़ीहना फ़िद्दीन इंशाल्लाह। और दैट्स वेयर सूरह नास एंड सूरह फलक इज देयर कि कोई भी विस्पर्स आती है ना तो उसको जाने दें इंशाल्लाह। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला Also the dua of Musa alayhi salam. Rabbi shrah li رب that, اشرح لي that صدري helps. ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. आगे उससे आगे वजाली वजीरा मिन सबसे अहली मजेदार तुमसे आगे हारून अखी اخي नाइमा व हारून अखी ज़मीलती अल्हम्दुलिल्लाह। सारे वो आतिका व जमीलती सारे तबीन व मुअल्लिमती, जिससे इसका नाम आपको लगता है ना, उसका नाम लेके उसको अपना हेल्पर बना लें साथ इंशाल्लाह, राइट। जैसे शाजिया ने हमें रूम खोल के दिया माशाल्लाह, मतलब ये सब हम में से हेल्पर्स हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको एक दूसरे की हेल्पर बना दे। तो इंशाल्लाह यहाँ पे آمين. वलअस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र الإنسان इल्ला لفي الذين خسر. आमनू वअमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। آمين. सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति بالصبر अम्मा यसिफून व والصبر सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। चॉइस आपकी है, आप शुगर Jazakallah करके khair, दुनिया Sister चलाएं, Javeria. शुगर करके जाएं, राइट। Jazakumullah आप khair शुगर everybody. करके जाते हैं Jazakumullah khair इंशाल्लाह। teachers. يا جي الحمد لله رب العالمين لازم لئن شكرتم لازيدنكم لكم آمين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله وبركاته جزاك الله